जिसने तमाम जोड़े पैदा किए और जिसने तुम्हारे लिए कश्तियों और जानवरों को सवारी बनाया ताकि तुम उनके पुष्ट पर चढ़ो, और जब उन पर बैठो तो अपने रब का एहसान याद करो और कहो कि पाक है वो जिसने हमारे लिए इन चीजों को मुसख्खर कर दिया, वरना हम इन्हें काबू में लाने की ताकत न रखते थे, और एक रोज हमें अपने रब की तरफ पलटना है। वल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, वही जिसने तमाम जोड़े पैदा किए, अज़वाज पैदा किए। अज़वाज का लफ्ज अनवा व अक़साम के लिए भी आता है। एक तो ये कि हर चीज को जोड़ा जोड़ा पैदा किया, नर मादा की शक्ल में पैदा किया, फिर दूसरे एक दूसरे के मुखालिफ पैदा किया, फिर तीसरे असनाफ और अक़साम की शक्ल में पैदा किया, यानी जैसे फूलों की बेशुमार अक़साम, फलों की बेशुमार अक़साम, सब्जियों की बेशुमार अक़साम। वजअल लकुम मिनल फुल्कि वल अनआम, और उसने बनाया तुम्हारे लिए कश्तियों में से और मवेशियों में से क्या, सवारी की चीजें। मा तरकबून, जिन पे तुम सवारी करते हो। अब आप देखें, दो चीजों का जिक्र है, एक जानवरों का जिक्र है और एक कश्तियों का जिक्र है। जानवर तो अल्लाह ताला ने बराह रास्त खुद पैदा किए, लेकिन कश्तियां मैन मेड होती हैं, यानी सवारी की दोनों किस्में यहाँ जिक्र कर दी गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जब ये कुरान उतरा था, उस वक्त सवारी के दो ही जराए थे, या जानवर और या फिर कश्तियां। और आज कश्तियों के अलावा खुश्की पे चलने वाली चीजें भी हैं और हवा में उड़ने वाली सवारियां भी हैं। अब यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वजअल लकुम, उसने तुम्हारे लिए बनाई हैं ये कश्तियां और मवेशी। हम कह सकते हैं कि हाँ, ऊंट और घोड़े अल्लाह ताला ने बनाए हैं या बैल, लेकिन कश्तियां तो हमने बनाई हैं, गाड़ियां तो हमने बनाई हैं। क्या ख्याल है आपका? गाड़ी बनाने के लिए दो चीजें चाहिए, एक तो वो सामान चाहिए जिससे गाड़ी तैयार होती है, दूसरे अकल और ताकत चाहिए। तो ये दोनों चीजें किसने दी? ये भी अल्लाह ने दी। इसलिए अगर वक्ती तौर पर इंसान ने कोई चीज जोड़ तोड़ के किसी शक्ल की बनाई भी है, तो ये उसका अपना जाती कमाल नहीं, अल्लाह ही की दी हुई अकल और अल्लाह ही के दिए हुए असबाब से उसने ये सब कुछ तैयार किया। अब ये सवारियां तो दी, अब तुम्हें क्या करना है? लितस्तबू अला ज़ुहूरिही, ताकि तुम चढ़ बैठो उसकी पीठ पर। तस्तबू का मतलब है तस्तक़िर्रू, तस्तालू, जम के बैठ जाओ, चढ़ जाओ, टिक के बैठ जाओ। अला ज़ुहूरिही, उसकी पुष्ट पर, यानी जैसे घोड़े की पुष्ट पर या ऊंट की पुष्ट पर, और कश्ती का जो तख्ता है या बैठने की जगह है वो उसकी भी पुष्ट बनती है। फिर बैठ के क्या करो? तुम तज़कुरू निअमत रब्बिकुम, फिर याद करो अपने रब की नेमत को। कौन सी नेमत? कि उसने हम पर कितना एहसान किया कि ये सवारियां बख्शी, वरना ये सब फासले पैदल तय करने पड़ते, खुद चल के जाना पड़ता। इसलिए तुम तज़कुरू निअमत रब्बिकुम इज़ा इस्तवैतुम अलैहि, जब तुम उस पर सवार हो बैठो, अच्छी तरह बराबर हो। जो तस्तबू का लफ्ज़ सवा से, सवा किसको कहते हैं? बराबर होना, यानी बैलेंस तरीके से बैठो। ये नहीं कि एक तरफ को लुढ़के हुए हो, यानी अच्छी तरह टिक के इत्दाल के साथ जम जाओ। तो फिर क्या करो? अल्लाह की नेमत याद करो, और वतक़ूलू, और तुम कहो क्या? सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। पाक है वो जात जिसने हमारे लिए इसको मुसख्खर किया और हम इन्हें काबू में लाने की ताकत न रखते थे, और बेशक हम अपने रब की तरफ लौट के जाने वाले हैं। सबसे पहले अल्लाह ताला की हम्दो सना, सुब्हानल्लज़ी। फिर उस सवारी की तरफ तवज्जो करना कि सख्खर लना हाज़ा, जिसने ये सब कुछ हमारे कंट्रोल में दिया। आप देखिए कि एक इंसान ऊंट से कितना छोटा होता है, या घोड़े के मुकाबले में उसकी ताकत कितनी कम होती, लेकिन किस तरह ये दोनों फर्मा बरदार होकर इंसान के सामने खड़े रहते हैं। अगर ये शेर चीते की तरह होते तो भला हम इन पे सवारी कैसे करते, खा वो कितने ही तेज रफ्तार होते, हम उन पे बैठ नहीं सकते। तो किसने इनके अंदर इतनी ताबेदारी डाली कि ये हमारे सामने खड़े रहें, कि हम इन पे चढ़ बैठे और फिर ये हमें लेके जहां हम चाहे वहां जाए, अपनी मर्जी से इधर उधर ना भाग जाएं। उनका कंट्रोल भी हमें दिया, ये कितनी बड़ी नेमत है उसकी। और आपने देखा होगा बाज़ वक़्त एक बच्चा ऊँटों की एक कतार लेके चल रहा होता है, वो सब उसके पीछे पीछे जा रहे होते हैं। तो ये सब कुछ अल्लाह का एहसान है। सख्खर लना हाज़ा, उसने इसको हमारे लिए मुसख्खर किया। वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन, और हम इनको काबू में लाने वाले न थे। मुक़रिन जो है ये इक़रान से है। इक़रान का माना होता है अपने हरीफ पे गलबा पाना और उसको मुती करना, यानी इंसान को पूरी न्याज़मंदी के साथ अपने रब के हुजूर एतराफ करना चाहिए कि ये अल्लाह का एहसान है कि उसने ये सब हमारे काबू में दिया, वरना हम इस काबिल न थे कि खुद से कर सकते। अब घोड़े और ऊंट वगैरह के लिए तो आप कह सकते हैं
کہ اللہ تعالیٰ نے قابو کیا اور گاڑی کا اسٹیئرنگ تو ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے، لیکن بات یہ ہے اگر اللہ تعالیٰ لوہے کے اندر یہ صلاحیت پیدا نہ کرتا کہ وہ ہمارے ہاتھوں میں مڑے اور ہمارے بس میں ہو، وہ چاہتا تو اس کو اپنی مرضی دے دیتا، وہ کسی وقت ہاتھ نہ آتا، قابو نہ آتا۔ تو اگر ان چیزوں کا بھی کنٹرول ہمارے ہاتھ میں ہے تو یہ اس لیے کہ اللہ نے ان چیزوں کے اندر ایسے خواص پیدا کیے ہیں کہ وہ ہمارے بس میں ہو جاتی۔ اگر ان کے خواص کچھ اور ہوتے، مثلا ہوا کی خاصیت کیا ہے؟ پکڑ سکتے ہیں ہاتھ میں، قابو کر سکتے؟ نہیں کر سکتے۔ یہ خاصیت ان مشینی سواریوں کے اندر بھی کس نے رکھی؟ اللہ نے رکھی، اس لیے ہم اس قابل ہوتے ہیں کہ ان کو کنٹرول کر سکیں۔ اور پھر ساتھ یہ بھی یاد رکھو وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، اور بے شک ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں، پلٹ کر جانے والے ہیں۔ یعنی ہر موقع پر جب تم سواری کرو تو صرف دنیا کی منزل کو یاد نہ رکھو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آخرت کی منزل کو بھی یاد رکھو، اس کٹھن ترین سفر کو بھی یاد رکھو جو ہر حال میں پیش آنا ہے۔ یعنی کسی سواری پہ بیٹھ کے ہمیں صرف اتنا یاد نہیں ہونا چاہیے کہ اب ہم الہدا جا رہے ہیں اور اب ہم گھر جا رہے ہیں اور اب ہم فلاں شہر جا رہے ہیں، نہیں، ہر سواری کے موقع پر یہ لازماً یاد رکھو کہ ہمیں اللہ کی طرف بھی اسی طرح ایک دن جانا ہے، ایک دن ہماری سواری اسی طرح قبرستان کی طرف بھی جائے گی، اس کی طرف بھی پلٹنا ہے۔ دنیا کی یہ زندگی ایک سفر کی طرح ہے، ایک کٹھن سفر، اور اس سفر کا بھی ایک اینڈ ہے، ایک منزل ہے۔ تو سفر پر روانہ ہوتے ہوئے ہمیشہ آخرت کو یاد رکھو، اس کو نہ بھولو۔ اللہ تعالیٰ اپنی ایک خاص نعمت کا ذکر کر رہے ہیں اور وہ ہے فاصلوں کو کم کرنے کے لیے سواریوں کا پیدا کرنا۔ اس سے پیچھے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ زمین پر راستے بنانے کی بات کرتے ہیں کہ تمہارے لیے زمین کو ایک جھولے کی طرح بنا دیا اور اس میں تمہارے لیے راستے بنا دیے تاکہ تم راہ پاؤ، ہدایت پاؤ، اپنی منزل تک پہنچ جاؤ۔ اور ان راستوں پر چلنے کے لیے سواریاں بنائیں۔ ہر انسان کو اپنی ضروریات کے لیے کم و بیش کچھ نہ کچھ سفر کرنا پڑتا ہے۔ ہم میں سے ہر ایک کو کسی نہ کسی طرح اس سے واسطہ پڑتا ہے۔ گویا سفر زندگی کا ایک حصہ ہے، کسی کو کم یا کسی کو زیادہ، مگر کرنا ہی پڑتا ہے۔ اب سفر کرنے کے دو طریقے ہو سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ انسان ایک روٹین میں سفر کرتا رہے، اور دوسرے یہ کہ سفر کو بھی عبادت بنا لے۔ اس آیت میں دراصل یہی رہنمائی کی گئی ہے کہ ہم اپنے سفر کو کس طرح عبادت بنا سکتے ہیں۔ اس میں آپ دیکھیے کہ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے متوجہ فرمایا اس بات کی طرف کہ یہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے سواری کے انتظام کیے ہیں، یہ اس کی نعمت ہے۔ اس لیے جب تم اس نعمت کو استعمال کرو تو تم اپنے رب کو یاد کرو، اس کی نعمت کو یاد کرو۔ ثم تذکروا نعمت ربکم اذا استویتم علیہ، اور اس نعمت کو کام میں لاؤ۔ یعنی کس لیے بنائے؟ لتستووا علی ظہورہ، ایک طرح سے انکریج کیا جا رہا ہے کہ سواریاں استعمال کرو، پیدل چلنے میں ہی سارا اجر نہیں، کیونکہ بعض اوقات ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ پیدل چل کے کوئی کام کریں گے تو شاید زیادہ ثواب ملے گا۔ تو یہاں پر کیا فرمایا جا رہا ہے؟ والذی خلق الازواج کلها وجعل لكم من الفلك والانعام ما تركبون لتستووا على ظہورہ۔ اب اگر ایک شخص کے گھر کے سامنے گاڑی کھڑی ہے اور وہ کہ نہیں میں پیدل جاؤں گا سبق پڑھنے، زیادہ ثواب پاؤں، چاہے لیٹ کلاس میں جاؤں لیکن پیدل چلنے سے قدم لکھے جائیں گے، تو بات یہ ہے کہ اگر جانور پہ بیٹھو گے یا کسی گاڑی میں بیٹھو گے تو اس کے بھی قدم لکھے جائیں گے، اس پہ خرچ ہونے والا پیٹرول بھی لکھا جائے گا، ڈرائیور کی تنخواہ بھی لکھی جائے گی، خود چلاتے ہو تو وہ محنت بھی لکھی جائے گی۔ تو ایک بات تو یہ یاد رہے کہ ان سواریوں کا استعمال جو بھی جیسی بھی جتنی بھی اللہ نے دی، یہ اس لیے ہے کہ استعمال کی جائیں۔ ان کا استعمال کرنا دنیا داری نہیں ہے، یہ عین دینداری ہے۔ اس فرق یہ ہے کہ دل میں کوئی تکبر نہ ہو اگر یہ نعمت زیادہ اچھی یا زیادہ سہولت سے ملی ہوئی ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس نعمت کو استعمال کرتے ہوئے رب کو نہ بھولو۔ ثم تذکروا نعمت ربکم اذا استویتم علیہ، پہلے کہا سوار ہو، پھر فرمایا جب سوار ہو چکو تو خاص طور پر سوار ہو کر نعمت یاد کرو۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ کس کو کہا جا رہا ہے؟ مجھے اور آپ کو کہا جا رہا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ پر فرماتے ہیں اللہ الذی جعل لکم الانعام لترکبوا منہا ومنہا تأکلون، اللہ ہی نے تمہارے لیے مویشی جانور بنائے ہیں تاکہ ان میں سے کسی پر تم سوار ہو اور کسی کا گوشت کھاؤ۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ، اور تمہارے لیے ان میں بہت سے فائدے ہیں۔ وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَةً فِي صُدُورِكُمْ، اور تاکہ تم پہنچ سکو ان پہ سوار ہو کے
اس حاجت کو، اپنی منزل کو جو تمہارے دلوں میں ہے، یعنی وہ اس کام بھی آتے ہیں کہ تمہارے دلوں میں جہاں جانے کی ضرورت ہے وہاں تم ان پہ سوار ہو کے پہنچ سکو۔